सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसितां हमारा हमारा, सारे जहां से अच्छा। टीपू सुल्तान का पूरा नाम सुल्तान फतेह अली खान साहब था। उनके वालिद का नाम हैदर अली और वालिदा का नाम फखरुन्निसा था। सुल्तान फतेह अली खान यानी टीपू सुल्तान की पैदाइश 10 नवंबर 1750 को कर्नाटक के देवनाहल्ली में हुई, जिसे यूसुफाबाद के नाम से भी जाना जाता था। देवनाहल्ली बेंगलुरु से लगभग 21 मील दूर है। आपको जानकर शायद हैरानी होगी, टीपू सुल्तान के वालिद हैदर अली मैसूर सल्तनत में एक सिपा सलार हुआ करते थे, लेकिन वक्त की चाल देखिए, वो खुद अपने दम पर साल 1761 में मैसूर सल्तनत के हुक्मरान बने। हैदर अली ने अपने बेटे टीपू सुल्तान को हर वो तरीके सिखाए जो एक हुक्मरान बनने के लिए जरूरी थे। कम उम्र में सुल्तान ने अपने वालिद से जंग और सियासत सीखनी शुरू कर दी। हैदर अली की मौत के बाद साल 1782 में सुल्तान ने सल्तनत संभाली और कई तरक्याती काम किए, जंग लड़ी और आगे चलकर वो एक अजीम मुजाहिद साबित हुए। बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि टीपू एक काबिल हुक्मरान होने के साथ साथ एक अदीब माहिर और काबिल सेनापति और काबिल सिपा सलार और अजीम शायर थे, जिनकी नज़्मों के चर्चे दूर दूर तक होते थे। टीपू को मैसूर के शेर के तौर पर भी जाना जाता है। फतेह अली खान साहब को उनके वालिदैन ने ही टीपू सुल्तान का नाम दिया था। टीपू सुल्तान के वालिदैन एक मशहूर सूफी टीपू मस्तान औलिया को काफी मानते थे, जिसके बाद उन्होंने खुद अपने बेटे को टीपू पुकारना शुरू कर दिया और फतेह अली खान साहब यानी टीपू सुल्तान के नाम से मशहूर हो गए। उन्हें मैसूर का शेर कहा जाता है। उन्होंने अपनी रियासत का निशान भी शेर रखा था। इसके पीछे भी एक दिलचस्प कहानी है। कहते हैं एक बार टीपू सुल्तान अपने एक फ्रांसीसी दोस्त के साथ जंगल में शिकार करने गए थे। तभी एक शेर ने उन लोगों पर धावा बोल दिया। शेर सुल्तान पर कुछ इस तरह कूदा जिसकी वजह से उनका हथियार छूट गया। किसी तरह से उन्होंने अपनी कटार उठाई और शेर पर हमला कर दिया। इसके बाद उन्हें शेर कहा जाने लगा, यानी मैसूर द टाइगर टीपू सुल्तान। 15 साल की उम्र में सुल्तान ने अपने वालिद के साथ जंग में हिस्सा लेकर सन 1766 में ब्रिटिशों से मलाबार सल्तनत फतह कर ली। तब उनके पास मलाबार की बड़ी फौज के सामने महज 2000 ही फौजी थे, लेकिन फिर भी वो डरे नहीं और मलाबार को हासिल कर लिया। टीपू सुल्तान का इंतकाल 4 मई 1799 में श्रीरंगपट्टनम में हुआ, जिसे आज कर्नाटक के नाम से जाना जाता है। सुल्तान ने ब्रिटिश इंडिया कंपनी को धूल चटा दी थी। अंग्रेजों के खिलाफ जंग लड़ने वाले इस सुल्तान को पहला फ्रीडम फाइटर भी कहा जाता है। भगत सिंह सोशलिस्ट इनकलाब के हामी थे और तबकाती बराबरी वाले हिंदुस्तानी मुआशरे के ख्वाहिशमंद। भगत सिंह 1907 में जिला लैलपुर के मौजा पंगा में पैदा हुए। जलियांवाला बाग और अदम ताउन तहरीक के खूनी वाकयात ने उनको बेहद मुतासिर किया। 1921 में स्कूल छोड़ दिया और नेशनल कॉलेज ज्वाइन कर लिया। 1927 के दशहरा बम केस के सिलसिले में गिरफ्तार किए गए। जमानत पर रिहा होने के बाद नौजवान भारत सभा बनाई और इनकलाब पसंदों में शामिल हो गए। दिल्ली में मरकजी इजलास के दौरान भगत सिंह ने असेंबली हॉल में बम फेंका, वहां भी गिरफ्तार कर लिए गए। अदालत ने उम्र कैद की सजा सुनाई। 1928 में साइमन कमीशन की आमद पर लाहौर रेलवे स्टेशन पर जबरदस्त मुजाहरा किया। सीनियर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस मिस्टर स्कॉट के हुक्म पर पुलिस ने लाठीचार्ज किया, जिसमें लाला लाजपत राय जख्मी। भगत सिंह ने उसी वक्त मिस्टर स्कॉट के कत्ल का मंसूबा तैयार किया, लेकिन वो हाथ नहीं आए और असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस मिस्टर सैंडर्स जब दफ्तर से निकले तो राजगुरु और भगत सिंह ने उन्हें गोली मार दी।
اور فرار ہو گئے۔ شیخ عبدالعزیز نے کشمیر بلڈنگ لاہور سے تمام انقلابیوں کو گرفتار کر لیا، ان میں یہ بھی شامل تھے۔ لاہور کی سینٹرل جیل میں ان پر مقدمہ چلا، مقدمہ 3 سال تک چلتا رہا۔ بھگت سنگھ اس سے پہلے بھی سزا پا چکے تھے، اس مقدمے میں انہیں سزائے موت دی گئی اور 23 مارچ 1931 کو انہیں پھانسی دے دی گئی۔ فیروزپور کے قریب دریائے ستلج کے کنارے ان کو نظر آتش کیا گیا، بعد میں یہیں پر ان کی یادگار قائم کی گئی۔ بیگم حضرت محل کا نام آتے ہی ذہن میں جنگ آزادی کا تصور ابھرتا ہے۔ حضرت محل کا نام ہندوستان کی جنگ آزادی میں پہلی سرگرم خاتون رہنما کے طور پر مشہور ہے۔ حضرت محل کی ناقابل فراموش جدوجہد 1857 کی جنگ آزادی کی تاریخ میں سنہرے حروف میں لکھی گئی ہے۔ حضرت نے صنف نازک ہوتے ہوئے بھی ایسٹ آف انڈیا اور برطانوی سامراج سے لوہا لیا۔ برطانوی حکومت کی تقسیم کرو اور حکومت کرو کی پالیسی کی مخالفت کرتے ہوئے انہوں نے ہندوؤں اور مسلمانوں میں اتحاد پیدا کر کے تحریک جنگ آزادی کے رخ کو موڑ دیا۔ یہ ایسی پہلی خاتون قائد تھی جنہوں نے برطانوی حکومت کے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکے اور 20 برس کی جلا وطنی کی زندگی اور اپنی موت تک لگاتار برطانوی حکومت کی مخالفت کرتی رہی۔ آپ کا خاندان ایران سے ہجرت کر کے ہندوستان آیا تھا اور یہاں پر اودھ کو اس نے اپنا مسکن بنایا اور پھر حالات کی نزاکت کے پیش نظر آپ کا خاندان فیض آباد میں آباد ہو گیا۔ فیض آباد ہی میں آپ کی پیدائش ہوئی۔ آپ کا نام افتخار النساء تھا۔ ان کی تعلیم ایک رقاصہ کی شکل میں ہوئی جس کا مقصد صرف نواب واجد علی کو متاثر کرنا تھا۔ واجد علی شاہ کی نظر عنایت ان پر ہوئی اور انہیں بادشاہ نے اپنی ملکہ بنایا اور حضرت محل کے خطاب سے سرفراز کیا۔ جب ان کے یہاں شہزادے برجیس قدر کی ولادت ہوئی تو ان کی تنظیمی صلاحیتوں کو جلا ملی۔ 1865 میں جب برطانوی حکومت نے نواب واجد علی کو جلا وطن کر کے کلکتہ بھیج دیا تب حضرت محل نے اودھ کی باغ ڈور سنبھالی اور بیگم حضرت محل ایک نئے روپ میں سامنے آئیں اور یہ ذمہ داری انہوں نے اپنے وطن عزیز کو بچانے کے لیے اٹھائی۔ اس کا مقصد صرف یہ تھا کہ ملک میں انگریزوں کو بھگایا جائے اور ایک وقت ایسا آیا جب انہوں نے اودھ پر دوبارہ قبضہ کر کے اپنے شہزادے برجیس قدر کو ولی عہد بنایا۔ بیگم حضرت محل کا کردار جنگ آزادی میں ناقابل فراموش ہے۔ جب بھی 1857 کی بغاوت کا ذکر آئے گا تو اس وقت بیگم حضرت محل کا نام خود بخود زبان پر آ جائے گا۔ انگریزوں کی مکاری کو بیگم حضرت محل بہت اچھی طرح سمجھ چکی تھی۔ وہ ایک دور اندیش خاتون تھی۔ جب انگریزوں نے اودھ پر مکمل طور پر قبضہ کر لیا تو بیگم حضرت محل نے نیپال میں پناہ لی۔ نیپال میں ہی 1879 میں آپ کی وفات ہوئی اور کاٹمانڈو کی جامع مسجد کے قبرستان میں گمنام طور پر انہیں دفن کر دیا گیا۔ اشفاق اللہ خان برصغیر کے معروف مجاہد آزادی اور انقلابی شاعر تھے اور آپ نے آزادی کی خاطر ہی اپنی جان تک دے دی۔ اشفاق اللہ خان کی پیدائش 22 اکتوبر 1900 کو اتر پردیش کے مشہور شہر شاہجہاں پور میں ہوئی۔ آپ کے والد کا نام شفیق اللہ خان تھا اور والدہ کا نام مظہر النساء بیگم تھا۔ آپ کے خاندان کے اکثر لوگ اعلیٰ عہدوں پر فائز تھے۔ آپ کو ادب اور شاعری کا شوق تھا۔ شاعری میں وارسی اور حسرت تخلص کرتے تھے۔ اشفاق اللہ خان کے دل میں آزادی کا بہت جذبہ تھا۔ 20 سال کی عمر میں آپ اس دور کے بڑے انقلابی رام پرساد بسمل سے رابطہ کرنے میں کامیاب ہو گئے تھے اور کچھ ہی دنوں میں ہی اشفاق اللہ خان انگریزوں کی نظر میں بھی آ گئے، مگر اشفاق اللہ خان نے آزادی کو ہی اپنا مقصد حیات بنا لیا تھا۔
जंग आजादी के लिए सबसे अहम मसला असलहों की फराहमी थी। इस मकसद के लिए 8 अगस्त 1925 को एक खुफिया निशस्त रखी गई और 9 अगस्त 1925 को काकोरी के मकाम पर सरकारी खजाना ले जा रही 8-9 सहारनपुर और लखनऊ पैसेंजर ट्रेन को रोककर सरकारी खजाना लूट लिया गया। इसमें 8 इनकलाबियों में अशफाकुल्लाह खां भी शामिल थे। काकोरी का वाकया आजाद हिंद फौज में एक संगमील की हैसियत रखता है। इससे बरतानवी फौज बौखला उठी थी। अंग्रेज फौज ने तफ्तीश में मुजरिमों को तलाश कर लिया, लेकिन अशफाकुल्लाह खां रूपोश हो गए थे। लेकिन बाद में दिल्ली में उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। जेल में उन पर डकैती और हुकूमत के खिलाफ साजिश करने का मुकदमा चला और उन्हें मौत की सजा सुनाई गई। 19 दिसंबर 1927 को अशफाकुल्लाह खान जब तख्तेदार पर पहुंचे तो उन्होंने फांसी के फंदे को छू लिया और हंसते हंसते वतन पर जान कुर्बान कर दी। डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी बर्र-ए-सगीर की तहरीक आजादी के अलंबरदार, इंडियन नेशनल कांग्रेस के लीडर और मुस्लिम लीग के साबिक सदर थे। मुख्तार अहमद अंसारी की पैदाइश 25 दिसंबर 1880 को उत्तर प्रदेश के एक शहर यूसुफपुर मोहम्मदाबाद में हुई थी। आपने विक्टोरिया हाई स्कूल में तालीम हासिल की और उसके बाद अपने खानदान के साथ हैदराबाद चले गए। वहां पहुंचकर मुख्तार अहमद अंसारी ने मद्रास मेडिकल कॉलेज में दाखिला लिया। वहां से मेडिकल की डिग्री हासिल की और उसके बाद वो मेडिकल की आला तालीम हासिल करने के लिए निजाम हैदराबाद की जानिब से दी जाने वाली स्कॉलरशिप पर इंग्लैंड चले गए। वहां से उन्होंने एमडी और एमएस की डिग्री 1905 में हासिल की। मुख्तार अंसारी मेडिकल के एक अच्छे तालिब इल्म थे और इनकी महारत की बिना पर ही इन्हें लंदन के लॉक हॉस्पिटल और चेरिंग क्रॉस हॉस्पिटल में खिदमात पेश करने का मौका मिला। डॉक्टर मुख्तार अहमद अंसारी एक बेहतरीन सर्जन थे। इनकी खिदमात से चेरिंग क्रॉस हॉस्पिटल का अमला इतना मुतासिर हुआ कि उसने उनके नाम पर एक वार्ड अंसारी वार्ड बना डाला और ये वार्ड आज भी मौजूद है। डॉक्टर अंसारी इंग्लैंड के क़याम के दौरान ही आजादी की तहरीक में शामिल हो गए थे। जब वो हिंदुस्तान वापस आए तो इंडियन नेशनल कांग्रेस के साथ उन्होंने मुस्लिम लीग में भी शमूलियत अख्तियार की। 1918 से 1920 के दरमियान उन्होंने मुस्लिम लीग की क़यादत बतौर सदर की। डॉक्टर मुख्तार अंसारी तहरीक के खिलाफत के भी हामी थे। डॉक्टर मुख्तार अंसारी कांग्रेस पार्टी के कदावर लीडर थे और पार्टी की बेहतरी और भलाई के लिए हमेशा सोचते रहते थे। इनकी मुस्बत सोच की वजह से कई बार इन्हें ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी का जनरल सेक्रेटरी बनाया गया। 1927 के इजलास में डॉक्टर मुख्तार अंसारी इंडियन नेशनल कांग्रेस के सदर भी रहे। 1920 की दहाई में लीग की अंदरूनी खलफशार और सियासी तकसीम की वजह से ये भी मुतासिर हुए। उसके बाद मुस्तकिल तौर पर कांग्रेस पार्टी से जुड़े रहे और मुल्क की खिदमत करते रहे। डॉक्टर मुख्तार अंसारी कांग्रेस के नुमाया लीडरों में से एक थे। उनकी महलनुमा हवेली, जो कि दारुल सलाम या एडोब ऑफ पीस के नाम से मशहूर थी, दिल्ली के दरियागंज में वाक़ थी। इनकी हवेली भी अपने मालिक डॉक्टर मुख्तार अंसारी की तरह हर वक्त कांग्रेस और उनके लीडरान की खिदमत के लिए पेश रहा करती थी, बल्कि इनका घर कांग्रेस की सियासी सरगर्मियों का गढ़ था। डॉक्टर मुख्तार अंसारी के महात्मा गांधी से बहुत गहरे मरासिम थे। वो उनके अदम तशद्दुद के पैगाम को आम करने में पेश रहे। डॉक्टर अंसारी के उनसे जाती मरासिम इतने गहरे थे कि महात्मा गांधी जब भी दिल्ली आते तो उन्हें भी डॉक्टर मुख्तार अंसारी के घर दारुल सलाम में ही सुकून महसूस होता और वो इन्हीं के घर में क़याम करते थे। 1927 में जब हकीम अजमल खां का इंतकाल हो गया था तो उसके बाद जामिया मिलिया इस्लामिया की सरपरस्ती की जिम्मेदारी इन्हीं के कंधों पर आ गई। आपने जामिया की तरक्की के लिए हर मुमकिन इक़दाम किए। आपकी जिम्मेदाराना क़यादत को देखते हुए आपको जामिया मिलिया इस्लामिया का वाइस चांसलर मुंतखब किया गया। मुख्तार अंसारी नवाब रामपुर की दावत पर मसूरी गए थे। वहां से वापसी के दौरान 10 मई को ट्रेन से दिल्ली वापस लौट रहे थे कि दौरान सफर ही ट्रेन में उन्हें दिल का दौरा पड़ा और वहीं उनका इंतकाल हो गया। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसितां हमारा हमारा। सारे
अच्छा। एक्सीडेंट, जल्द अस्पताल नहीं ले गए तो इसकी जान जा सकती है। कानूनी झमेले में फंस जाएंगे यार। अब ऐसा नहीं है। माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार घायल के बारे में पुलिस को सूचित करने या उसे अस्पताल पहुंचाने वाले से कोई पूछताछ नहीं होगी। देखिए, ये मेडिको लीगल केस है, पुलिस का इंतजार करना पड़ेगा। जी नहीं, माननीय सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार किसी भी औपचारिकता के लिए रुके बिना सबसे पहले घायल व्यक्ति का इलाज किया जाएगा। घायल व्यक्ति को अस्पताल पहुँचाने वाले का नाम पता बताना अनिवार्य नहीं है। ठीक कह रहे हैं। माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये किया आसान, जान बचाने वाला न हो पड़े। 18 साल होते ही अपना नाम वोटर लिस्ट में रजिस्टर करवाएं, यही आपकी असली ताकत है। मतदाता बनने के लिए eci.gov.in या ceo.uttarpradesh.nic.in वेबसाइट पर ऑनलाइन फॉर्म भरें। सामान्य रूप से आवेदन करने के लिए बूथ लेवल अधिकारी, तहसील स्थित मतदाता पंजीकरण केंद्र अथवा अपने शिक्षण संस्थान से फॉर्म प्राप्त करें और भरकर उनके पास जमा कर दें। अधिक जानकारी के लिए टोल फ्री नंबर 1800-180-1950 पर संपर्क करें। भाग भाग। ओहो, चप्पल नहीं पहनी पकड़ा गया ना। देखा आपने लापरवाही का अंजाम है? ऐसे ही पोलियो की खुराक न लेने से पोलियो आपके बच्चे को पकड़ सकता है। भारत पोलियो से आजाद है मगर दुनिया नहीं। ये वायरस फिर से मुल्क में दाखिल हो सकता है, इसीलिए पैदाइश से लेकर 5 साल तक हर बार अपने बच्चे को पोलियो की खुराक दिलवाइए। राष्ट्रीय पोलियो अभियान 28 जनवरी 2018। 2 बूंद हर बार, जीत रहे बरकरार। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसकी, ये गुलसितां हमारा हमारा, सारे जहां से अच्छा। बाबाए कौम महात्मा गांधी का पूरा नाम मोहनदास करमचंद गांधी था। तमाम हिंदुस्तानी आपको प्यार से बापू पुकारा करते थे। आपका जन्म 2 अक्टूबर 1869 को मौजूदा गुजरात के एक साहिली शहर पोरबंदर में हुआ था। बापू ने बुनियादी तालीम पोरबंदर और हाई स्कूल राजकोट से किया। 1988 में गांधी जी यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन से कानून की तालीम हासिल करने के बाद बैरिस्टर बनने इंग्लैंड चले गए। मई 1883 में 13.5 साल की उम्र पूरी होते ही उनकी शादी 14 साल की कस्तूरबा माखन जी से कर दी गई। आपके वालिद राजकोट के दीवान थे और आपकी वालिदा पुतली बाई एक मजहबी ख्यालात वाली खातून थी। मुल्क की आजादी में बापू का अहम किरदार रहा है। आपने आजाद हिंदुस्तान के लिए हमेशा सच और अदम तशद्दुद का रास्ता इख्तियार किया और तहरीक शुरू की। हिंदुस्तानी आजादी की तहरीक के एक अहम सियासी और रूहानी रहनुमा थे। वो हिंदुस्तानी आजादी की तहरीक के एक अहम सुतून थे। सत्याग्रह तहरीक शुरू करके उन्होंने जुल्म के खिलाफ आवाज बुलंद की। इसके अलावा महात्मा गांधी यानी बापू ने दांडी मार्च, असहयोग आंदोलन और भारत छोड़ो आंदोलन जैसी कई तहरीकें शुरू की, जिसमें उन्हें कामयाबी मिलती चली गई। सुभाष चंद्र बोस ने 6 जुलाई 1944 को रंगून रेडियो से गांधी जी के नाम जारी नशियात में उन्हें राष्ट्रपिता यानी बाबाए कौम कहकर आजाद हिंद फौज के लिए उनका आशीर्वाद और मुबारकबाद मांगी थी। गांधी जी ने हर हालत में अदम तशद्दुद और सच का रास्ता इख्तियार किया। उन्होंने साबरमती आश्रम में अपनी जिंदगी गुजारी और रिवायती हिंदुस्तानी पोशाक धोती और सूत से बनी हुई शॉल पहनी, जिसे वो खुद चरखे पर सूत काटकर हाथ से बनाते थे। 1921 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बागडोर संभालने के बाद उन्होंने मुल्क को गरीबी से राहत दिलाने, खवातीन के हुकूक के तहफ़्फ़ुज़, मजहबी और नस्ली इत्तेहाद की तामीर और खुद इन्हिसारी के लिए कई तहरीकें चलाई। 30 जनवरी 1948 को प्रेयर मीटिंग के दौरान नाथूराम विनायक गोडसे ने उन्हें गोली मारकर शहीद कर दिया। गांधी जी की समाधि दिल्ली में राजघाट पर वाक़ है। मौलाना अबुल कलाम आजाद एक मशहूर दानिश्वर थे। वो बैक वक्त उम्दा इंशा परदाज, बेहतरीन शायर, जादू बयान खतीब,
بے مثال صحافی، اچھے مفسر قرآن اور مجاہد آزادی تھے۔ ہندوستان کو آزادی دلانے میں آپ کی سیاسی خدمات بہت اہم ہیں۔ وہ مہاتما گاندھی کے اصولوں کے حامی تھے۔ مولانا آزاد فرقے وارانہ ہم آہنگی کے قائل تھے۔ انہوں نے تقسیم ہند کی زور و شور سے مخالفت کی تھی۔ مولانا آزاد 1923 میں انڈین نیشنل کانگریس کے سب سے کم عمر صدر بنے۔ اس کے بعد 1940 اور 1945 کے درمیان کانگریس کے پریزیڈنٹ بھی رہے۔ آزادی کے بعد وہ ممبر پارلیمنٹ منتخب ہوئے اور انہیں ہندوستان کا پہلا وزیر تعلیم منتخب کیا گیا۔ آزاد نے ستیہ گرہ تحریک میں بھی اہم کردار نبھایا۔ وہ 1940 سے 1945 تک جب انڈین نیشنل کانگریس کے صدر تھے تبھی بھارت چھوڑو تحریک کی ابتدا ہوئی تھی۔ کانگریس کے دیگر اہم لیڈروں کی طرح انہیں بھی 3 سال جیل کی سزا بھگتنی پڑی۔ آزادی کے بعد وہ آزاد ہندوستان کے پہلے وزیر تعلیم بنے اور یونیورسٹی گرانٹ کمیشن اور ITI کا قیام ان کے سب سے اہم کارناموں میں سے ایک ہے۔ الہلال کے ذریعے مولانا نے مذہبی طبقے کو موجودہ دور کے سیاسی حالات اور احساسات سے باخبر کیا اور ان کے دل میں جوش پیدا کیا، اور دوسری جانب مولانا نے جدید تعلیم سے لیس افراد کے دلوں میں بھی مذہب کی محبت کے ساتھ احترام کا جذبہ پیدا کیا اور مسلمانوں کو کانگریس کی تحریک میں شامل ہو کر ملک کو آزادی دلانے کے لیے جدوجہد پر آمادہ کیا۔ مولانا آزاد کے ذہن میں یہ بات واضح ہو چکی تھی کہ ملک کو آزادی اپنے بل پر ہی دلائی جا سکتی ہے۔ اسی زمانے میں وہ تحریک خلافت کے لیے مسلمانوں میں اتحاد کی کوشش میں مصروف تھے اور کچھ ہی دنوں بعد ڈیفنس آرڈیننس کے تحت انہیں بنگال سے نکل جانے کا حکم دیا گیا۔ اس دوران مولانا نے رانچی میں قیام کیا جہاں انہیں کچھ عرصے کے لیے نظر بند کر دیا گیا۔ اس نظر بندی کے دوران آزاد نے اپنے مشن کو پورا کیا۔ مولانا آزاد جب جیل سے رہا ہوئے تو اس وقت تک ان کا پیغام بہت عام ہو چکا تھا اور ان کی سرگرمیاں قلم سے بڑھ کر سیاست تک پہنچ گئیں اور انہوں نے سیاست میں بھرپور حصہ لینا شروع کر دیا۔ رول ایکٹ کے خلاف ایجیٹیشن کے سلسلے میں غیر ملکی حکومتوں کے ہاتھوں جلیانوالہ باغ میں نہتے لوگوں کے قتل عام اور مارشل لا کے قیام نے پورے ہندوستان میں آگ لگا دی۔ مولانا آزاد کئی بار گرفتار ہوئے۔ انگریزی حکومت نے ان پر مقدمہ چلایا۔ 1923 میں آزاد کو جیل سے رہائی ملی۔ تب تک ملک ہندو مسلم فسادات اور کانگریس کے اندرونی اختلافات کے زد میں آ چکا تھا۔ مولانا آزاد نے اپنے قلم اور تقریر سے ان مسائل کا حل تلاش کرنے کی پوری کوشش کی اور اپنے قلم کو اسی کام کے لیے وقف کر دیا۔ مولانا آزاد نے سیاسی سرگرمیوں میں بھی اپنی قابلیت کے جوہر دکھائے اور ادبی سطح پر بھی وہ نمایاں رہے۔ انہوں نے اپنی تقریروں اور تحریروں کے ذریعے قوم کے ذہنوں کی آبیاری کی۔ مولانا آزاد کی مکتوب نگاری بھی بہت اہمیت کی حامل ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد کا انتقال 69 سال کی عمر میں 22 فروری 1958 میں ہوا۔ مولانا محمد علی جوہر ہندوستان کی تاریخ آزادی کا ایک اہم نام ہے۔ وہ مسلمانوں کے ایک عظیم رہنما اور قائد تھے۔ وہ ایک مسلم دانشور، مشہور سماجی کارکن، اعلیٰ پائے کے ادیب و صحافی اور عمدہ شاعر تھے۔ مولانا محمد علی جوہر کو رئیس الاحرار بھی کہا جاتا ہے۔ مولانا محمد علی جوہر خلافت تحریک کے روح رواں تھے۔ انہوں نے عدم تعاون تحریک کے دوران برطانوی حکومت کے خلاف بہت ہی اہم کردار ادا کیا۔ مولانا محمد علی جوہر نے پہلی عالمی جنگ کے بعد 1919 میں انگلستان کا دورہ کیا۔ اس دورے کا مقصد ترکی کی خلافت عثمانیہ کی حمایت تھی تاکہ خلافت کو برقرار رکھا جائے، لیکن برطانوی حکومت نے ان کے مطالبے کو مسترد کر دیا۔ اس کے بعد وہ ہندوستان لوٹ آئے اور خلافت کمیٹی تشکیل کی۔ اس کمیٹی کا مقصد برطانوی حکومت پر دباؤ ڈالنا تھا۔ چونکہ پہلے ہی برطانوی حکومت اس مطالبے کو مسترد کر چکی تھی، اس لیے تحریک خلافت عدم تعاون تحریک میں تبدیل ہو گئی، جس سے دلبرداشتہ ہو کر مولانا جوہر نے
برطانوی حکومت کے عطا کردہ اعزاز اور سر کے خطاب کو لوٹا دیا۔ اس عدم تعاون تحریک کی تائید کئی ہندوستانی رہنماؤں نے کی، جن میں مولانا شوکت علی، مولانا ابوالکلام آزاد، حکیم اجمل خان اور مختار احمد انصاری شامل تھے۔ بعد میں مہاتما گاندھی کے ساتھ کانگریس پارٹی بھی اس میں شامل ہو گئی۔ برطانوی حکومت کے خلاف دن بدن یہ تحریک زور پکڑتی جا رہی تھی اور لوگ اس تحریک سے جڑتے جا رہے تھے۔ اس تحریک کی مقبولیت سے اس وقت کی حکومت بھی خوفزدہ تھی۔ اچانک چورا چوری کے مقام پر عوامی تحریک کو پولیس نے روکنے کی کوشش کی اور پولیس نے گولیاں چلا دی، جس میں کئی شہریوں کی موت ہو گئی۔ اس وقت عوام مشتعل ہو گئے اور انہوں نے پولیس چوکی میں آگ لگا دی۔ اس واقعے سے گاندھی جی بہت متاثر ہوئے اور انہوں نے تحریک کے خاتمے کا اعلان کر دیا۔ مولانا محمد علی جوہر صحت کی خرابی کے باوجود 13 نومبر 1930 کو گول میز کانفرنس میں شریک ہونے کے لیے لندن گئے۔ وہاں انہوں نے برطانوی حکومت کے اہلکاروں سے کہا کہ ہمیں تجاویز کی ضرورت نہیں ہے اور نہ اس بات کی پرواہ کہ آپ ہمارے لیے کس قسم کا آئین تیار کرتے ہیں، ہمیں انسانوں کی ضرورت ہے۔ کاش سارے انگلستان میں ایک فرد ایسا ہوتا جو انسان کہلانے کا مستحق ہوتا۔ میں ہندوستان کو آزاد کرانے کے لیے لندن آیا ہوں اور آزادی کا پروانہ لے کر ہی واپس جانا چاہتا ہوں۔ میں ایک آزاد ملک میں مرنا پسند کروں گا، لیکن غلام ملک میں واپس نہیں جاؤں گا۔ اور ان کی دعا قبول ہو گئی۔ آزادی کا پروانہ تو نہیں ملا، البتہ موت کا پروانہ آ گیا اور لندن میں ہی قیام کے دوران 4 جنوری 1931 کو وہ وفات پا گئے۔ فلسطین کے مفتی اعظم الحاج سید امین الحسینی کی تحریک پر ان کا جسد خاکی فلسطین لے جایا گیا اور ان کی تدفین اولیاء کی سرزمین فلسطین میں ہوئی۔ خان عبدالغفار خان کی شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ آپ سرحدی گاندھی کے نام سے بھی مشہور ہیں۔ خان عبدالغفار خان پختونوں کے سیاسی رہنما ہونے کے ساتھ ساتھ ایک مشہور شخصیت کے مالک تھے۔ برطانوی دور میں عدم تشدد کے فلسفے کے فروغ میں آپ پیش تھے۔ اسی مناسبت سے آپ کو سرحدی گاندھی کہا جاتا تھا۔ خان عبدالغفار خان کی پیدائش برٹش انڈیا کے دور میں پشاور کے زئی میں ایک زمیندار گھرانے میں ہوئی۔ آپ نے مشن اسکول میں تعلیم حاصل کی۔ مشن اسکول کے نمایاں طالب علموں میں ان کا شمار ہوتا تھا اور اسی وجہ سے مشن اسکول کی آخری کلاس کا امتحان پاس کرنے کے بعد انہیں پشتون فوج کے خصوصی دستے میں شامل ہونے کی آفر ملی، مگر انہوں نے اس پیشکش کو اس لیے ٹھکرا دیا کیونکہ وہ اچھی طرح جانتے تھے کہ پشتون فوج کے خصوصی دستے کے افسران بھی اپنے ہی ملک میں دوسرے درجے کے شہری سمجھے جاتے تھے۔ برطانوی فوج کے خلاف کئی مرتبہ تحریک چلی، لیکن ہر مرتبہ انہیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، مگر خان عبدالغفار خان نے بھی ہمت نہیں ہاری اور اسی کو اپنا مقصد حیات بنا لیا اور اسی مقصد کے لیے 1915 سے 1918 تک پشتونوں میں بیداری پیدا کرنے کے لیے تقریباً 500 گاؤں کا دورہ کیا، جس کے بعد انہیں بادشاہ خان کے نام سے پکارا گیا اور خان عبدالغفار خان نے سماج میں تبدیلی لانے کے لیے ایشیا کی سب سے بڑی تحریک خدائی خدمتگار تحریک شروع کی۔ اس تحریک کی وجہ سے وہ کئی مرتبہ انگریزوں کے ظلم و ستم کا شکار ہوئے اور انہیں جیل کی ہوا بھی کھانی پڑی۔ 1920 میں جب حالات بدترین ہو گئے تو خان غفار خان نے مہاتما گاندھی اور انڈین نیشنل کانگریس سے اتحاد کر لیا۔ یہ اتحاد 1947 تک باقی رہا۔ خان عبدالغفار خان تقسیم ہند کے مخالف تھے۔ ان کی خواہش تھی کہ وہ ہندوستان کے ساتھ ہی رہیں، اسی وجہ سے لوگ انہیں مسلم مخالف بھی سمجھتے تھے اور 1946 میں اسی کی وجہ سے ان پر پشاور میں حملہ بھی ہوا۔ لیکن جب ملک تقسیم ہو گیا تو انہوں نے کانگریس کے لیڈران سے کہا کہ آپ نے ہمیں بھیڑیوں کے سامنے پھینک دیا
خان عبدالغفار خان بر صغیر کی آزادی میں بے حد سرگرم رہے. 1960 اور 1970 کے درمیان انہیں جیلوں اور جلا وطنی کی زندگی گزارنا تھا. ان کی خدمات کے اعتراف میں انہیں نوبل انعام کے لیے نامزد کیا گیا تھا. وہ پہلے غیر ملکی تھے جنہیں 1987 میں ہندوستان کے سب سے عظیم شہری ایوارڈ بھارت رتن سے نوازا گیا. خان عبدالغفار خان کا انتقال پیشاور میں 1988 میں ہوا. اس وقت کی حکومت نے انہیں اسی گھر میں نظر بند کر رکھا تھا. ان کی وصیت کے مطابق انہیں افغانستان کے جلال آباد میں واقع ان کے گھر میں دفن کیا گیا. سارے جہاں سے اچھا ہندوستاں ہمارا، ہم بلبلیں ہیں اس کی، یہ گلستاں ہمارا ہمارا. سارے جہاں